मेयर कराची ने हुसैन हजारा गोट में तरक्याती कामों का संग बुनियाद रख दिया। बैरिस्टर मुर्तजा वहाब कहते हैं कि शहर की 246 यूसीस में तरक्याती काम जारी हैं। पीपल्स पार्टी का मंशूर बिला तफरीक लोगों की खिदमत है। रवा साल जिला शर्की में 1.5 अरब रुपए खर्च करेंगे, जिसके टेंडर जारी कर दिए गए। शोएब मुख्तार की रिपोर्ट देखें। अवामी मेयर शहर की बेहतरी के लिए कोशां। हुसैन हजारा गोट गुलशन इकबाल में तरक्याती कामों का संग बुनियाद रख दिया गया। हुसैन हजारा गोट गुलशन इकबाल की यूसी 8 में तकरीब का इनेकाद। मेयर कराची बोले, डिस्को बेकरी और खुदादाद कॉलोनी में भी तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रखूंगा। जहां जहां तराजू बुर्जुमान है वहां काम पीपल्स पार्टी कर रही है। ना सिर्फ हुसैन हजारा गोट की आवाम के लिए जो तरक्याती कामों का पैकेज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे लेकर आए हैं, उसका आज संग बुनियाद रखना है, बल्कि इसके बाद गुलशन इकबाल के एक और इलाके में जाएंगे, डिस्को बेकरी के पास, पटेल हॉस्पिटल के पास, जहां पर एक और तरक्याती स्कीम का संग बुनियाद रखूंगा। वाटर हाइड्रेंट के मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई करने का अंदिया देते हुए मेयर कराची का कहना था कि शहरियों के हक पर डाका मारने नहीं दिया जाएगा। पानी चोरी के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। आपको पता है कि तकरीबन 80-85 हाइड्रेंट्स जब हमने टेक ओवर किया था ना, तो सोराब गोट साइड पे, मंगोपीर की साइड पे 80-85 हाइड्रेंट्स पे तो इन लोगों ने कार्रवाई की थी जाके, इलीगल हाइड्रेंट्स के ऊपर। तो फिर तो ये कहना कि पहली बार कार्रवाई हो रही है। शहर में बिना तफरीक तरक्याती काम जारी रखने के अज़्म का इज़हार करते हुए मेयर कराची का कहना था कि गुज़िश्ता रोज डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में 4.25 अरब की तरक्याती मंसूबे के संग बुनियाद रखा गया। बिलावल भुट्टो की क़यादत में शहर के तमाम अजला में तरक्की का मिशन जारी रहेगा। कैमरामैन राना जानजेब के साथ शोएब मुख्तार, सिटी 21। कराची का तारीखी विरसा फ्रेयर हॉल भी चोरों के निशाने पर। डीजी पार्क्स के दफ्तर से नायाब नवादरात और कीमती सामान गायब। चोर दूसरी जंग अजीम की नायाब शील्ड्स, प्रिंटर, कॉपर तार और दीगर सामान ले उड़े। आलटी मैदान थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। तहकीकात जारी हैं। मेयर कराची कहते हैं कि अब क्या हम पुलिस की वर्दियां भी पहन लें। आजिज जमाली की रिपोर्ट देखें। इंतजामी नाअहली या शहर में चोर इतने दिलेर हो गए, कराची के तारीखी विरसे भी अब गैर महफूज। फ्रेयर हाल में चोरी की बड़ी वारदात। डीजी पार्क के दफ्तर से नायाब नवादरात और कीमती सामान गायब। दूसरी जंग अजीम की नायाब शील्ड्स, प्रिंटर, कॉपर तार और दीगर सामान भी चोरी हो गया। बरतानवी राज के दौरान 1865 में तामीर फ्रेयर हाल माजी में शहर का टाउन हॉल रहा। हाल के मेन गेट पर दूसरी जंग अजीम के सिपाहियों की यादगार पर पीतल के शील्ड्स और नवादरात लगे हुए थे, जिन्हें उतार कर डीजी पार्क्स केएमसी के दफ्तर में रखा गया और वहीं से चोरी हो गए। आर्टरी मैदान थाने में 7 जुलाई को दर्ज एफआईआर के मुताबिक मुहर्रम हराम की छुट्टियों के दौरान दफ्तर की अकबी खिड़की तोड़कर चोर 5 अदद जंग अजीम के यादगार शील्ड्स और दीगर अशिया ले उड़े, जबकि अकबी खिड़की पर सिंध क्लब के सीसीटीवी कैमरा भी मौजूद है, लेकिन पुलिस अब तक चोरों का पता नहीं लगा सकी। इस बारे में मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने ये मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि अब पुलिस की वर्दियाँ पहनने से तो दूर रहे। मंशियात फरोश या मंशियात से मुंसलिक अफराद, उन्होंने ये कार्रवाई करने की कोशिश की। जब कार्रवाई करने की कोशिश की तो वो हमने स्टील की जो प्लेट्स थी वो निकाल के अंदर रख दी। उसके बाद उन्होंने अंदर आके कार्रवाई की, हमने एफआईआर काटी। अब सारा काम अगर आप चाहते हैं मुर्तजा और सलमान करें तो बता दें, हम फिर असला लेके यूनिफॉर्म पहन के पुलिस भी हम चला लेते हैं यार। तो मैं ज़रा थोड़ा सा चाहूँगा किसी दिन पुलिस से भी पूछें ये चीज़ और उनको कहें कि भाई थोड़ा सा हर चीज़ हमारे हवाले ना करो। इस बारे में डीजी पार्क्स अखलाक अहमद का कहना है कि नशे के आदी अफराद के खौफ से पीतल के नवादरात और शील्ड्स यादगार से उतारे गए थे, लेकिन उन्हीं के दफ्तर में चोरी की वारदात ने कई सवालात को जन्म दे दिया। कैमरामैन अजलान छिपा के साथ आजिज जमाली, कराची। शलवार कमीज पहनने पर शहरी को रेस्टोरेंट में दाखिले से रोक दिया गया। मुतासरा शहरी का रेस्टोरेंट के खिलाफ कंज्यूमर कोर्ट से रजू 10 मिलियन हर्जाने का दावा दायर कर दिया। जवाद आसिफ की रिपोर्ट देखें। कौमी लिबास की मुबैना तौहीन, शहरी रेस्टोरेंट के खिलाफ कंज्यूमर कोर्ट पहुंच गया। इंसामिया पर माफी मांगने और 10 मिलियन हर्जाने का दावा भी दायर कर दिया। बाकी की तफसील बताते हुए शहरी एडवोकेट अब्दुल लतीफ ने कहा कि मैं दोस्तों के हमरा होटल गया तो शलवार कमीज की वजह से सर्विस फराहम करने से मना कर दिया गया। वो कहती है कि शलवार कमीज नॉट अलाउड।
اور اس بات پر پھر میں نے احتجاجاً مینیجر کو بلایا, مینیجر سے بات کی. مینیجر کا بھی یہی کہنا تھا کہ سر ہم جو ہیں وہ ہماری طرف اسٹرکٹ ڈائریکشن سے مینجمنٹ کی طرف سے کہ ہمیں انٹرٹین نہیں کرنا شلوار قمیض کو, کیونکہ شلوار قمیض جو ہے وہ پہن کر جو بندہ بیٹھتے ہیں وہ چیپ لگتے ہیں. تو یہ جب انہوں نے کہا تو میں نے احتجاج اور زیادہ کیا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, اگر آپ یہاں پہ تماشا بنائیں گے اور ہمارے کسٹمر پریشان ہوں گے تو ہم پھر آپ کو بائی فورس یہاں سے اپنے پرمیزز سے ہٹائیں گے. دوسری جانب ہوٹل انتظامیہ نے سوشل میڈیا پر وضاحت دیتے ہوئے واقعے کو ماننے سے انکار کیا, تاہم اب عدالت اس کیس کا فیصلہ کرے گی. کیمرامین قیوم شیخ کے ساتھ محمد جواد آصف, سٹی 21. بغدادی میں عمارت گرنے سے ہلاکتوں کے بعد لیاری کی مزید 11 عمارتیں خالی کر دی گئی. ڈائریکٹر ڈیمولیشن سجاد خان کا کہنا ہے کہ احتیاط کے ساتھ ٹیکنیکل ٹیم کی مدد سے آپریشن جاری ہے. 11 عمارتیں ہیں جو ڈینجرس ڈکلیئر ہوئی تھی, ان کو ہم نے اے سی صاحب کی مدد سے خالی کرا لیا اور انشاءاللہ تعالی آج یا کل تک اس پہ کام اسٹارٹ ہو جائے گا. اور ساؤتھ میں بھی آج ڈیمولیشن چل رہی ہے. لیاری کے اندر 2 ڈیمولیشن ہیں جو ڈینجرس تھیں, جو گری تھی عمارت اس کے ساتھ, وہ بھی ڈیمولیشن چل رہی ہے. اور اس کے علاوہ ایک ساؤتھ میں بھی ڈیمولیشن چل رہی ہے اور ایسٹ میں بھی چل رہی ہے. لیاری میں ہماری آہستہ آہستہ ہم ڈیمولیشن کی طرف تیز اسپیڈ کر رہے ہیں. کیوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈینجرس بلڈنگ بڑے آرام سے توڑی جاتی ہے کیونکہ وہ ہے ہی ڈینجرس. تو ہمارے ٹیکنیکل اسٹاف ان کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کو ہم طریقے سے توڑتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم اپنے کام کی اسپیڈ بڑھا رہے ہیں اور جلد سے جلد اس کو مکمل کریں گے. سندھ حکومت نے سرکاری ملازمین کو رہائش کے حصول کے لیے براہ راست رجوع کرنے کے بجائے متعلقہ محکمے کی معرفت درخواستیں ارسال کرنے کا فیصلہ کر لیا. محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن با کوارڈینیشن نے تمام محکموں اور اداروں کو خط ارسال کر دیا. خط تمام ایڈیشنل چیف سیکریٹریز, چیئرمین ترقی و منصوبہ بندی بورڈ, چیئرمین انکوائری اینٹی کرپشن کو ارسال کیا گیا. خط چیئرمین وزیر اعلیٰ انسپیکشن ایولیوشن ٹیم, تمام محکموں کے سیکریٹریز, پرنسپل سیکریٹری, وزیر اعلیٰ اور گورننس سیکریٹریٹ کو بھی بھیجا گیا ہے. تمام محکموں کو پرفارما ارسال کیا گیا ہے. اس کے ذریعے سرکاری رہائش کے حصول کے لیے اپلائی کیا جائے گا. براہ راست کوئی بھی ملازم سرکاری رہائش کے لیے رجوع نہیں کر سکتا. اس سے قبل چیف سیکریٹری سندھ اور سیکریٹری جنرل ایڈمنسٹریشن سے گھر کے حصول کے لیے رجوع کیا جاتا تھا. بلدیہ ٹاؤن یوسی 10 کے سیکٹر میں 800 کوارٹر اور گلشن غازی کے ہزاروں مکین گزشتہ 10 برس سے پانی جیسی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. بلدیاتی نمائندوں نے علاقے کا پانی کا کنیکشن منقطع کرایا, جس کے بعد سے فراہمی مکمل بند ہے. ممتاز شگری کی رپورٹ دیکھیں. پانی کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا. بلدیہ ٹاؤن کے مکین پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگے. بلدیہ سیکٹر 8 یوسی 10 میں پچھلے کئی سالوں سے پانی نہ ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. شہری سٹی 21 کے سامنے پھٹ پڑے. کہا 10 برسوں سے پانی کی فراہمی تعطل کا شکار ہے. بیچ میں پانی آنے لگا تھا لیکن 7 ماہ سے مکمل پانی بند ہے. شہریوں نے مزید کہا گھروں میں میت ہو جائے تو اس تک کے لیے پانی نہیں. پانی نہ ہونے سے مسجد بھی ویران ہے. تو مزید ہم لوگ کو دھمکی یہ ملی ہے کہ آپ کا 4 سال تک پانی نہیں آئے گا. ہماری مائیں بہنیں وہی 50-50 روپے گیلن ابھی بھی دیکھیں عوام گیلن بھر بھر کے اپنے گھروں پہ لے کر آ رہی ہے. ہم لوگ تو وہی دیکھ کے بزدن ہو گئے کہ ہم کام کریں یا گھر پہ کے گیلن پانی کا بھر کر لے کر آئیں. بھائی تقریباً 5-6 مہینے ہو گئے. 5-6 مہینے سے ہمارے سیکٹر 8C میں پانی بالکل بھی نہیں آ رہا ہے, ایک قطرہ بھی پانی. ہم لوگ ٹینکر ڈلوا رہے ہیں. ہم لوگ غریب آدمی ہیں, کتنا ٹینکر ڈلوائیں گے. علاقہ مکینوں نے مطالبہ کیا کہ سندھ حکومت اور کراچی واٹر بورڈ جلد پانی کی فراہمی یقینی بنائے. کیمرامین فراز خان کے ساتھ ممتاز شگری, سٹی 21. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے شہر میں مخدوش عمارتوں کی اثر و تفصیلات کرنے اور اشتہارات جاری کرنے کا فیصلہ کر لیا. شہریوں کی آگاہی کے لیے اخبارات میں اشتہارات دیے جائیں گے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اہم ذرائع نے بتایا کہ عوام کو جہاں بھی مخدوش عمارت نظر آئے اطلاع SBCA کو دی جائے. ذرائع کے مطابق شہر میں مخدوش عمارتوں کی تعداد 1000 سے 20 زائد ہے. DG سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی جانب سے ٹاسک فورس قائم کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا. محکمہ خزانہ سندھ کے 4 سیکشن افسران سیر کے لیے چھٹیوں پر چلے گئے. عہدوں کا اضافی چارج اور دیگر سیکشن افسران کے سپرد کر دیا گیا. محکمہ خزانہ سندھ نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا. نوٹیفکیشن کے مطابق چھٹیوں پر جانے والوں میں ممتاز علی ملک, محمد شعیب تھیم, زنیر زاہد شیخ اور فیاض حسین لاشاری شامل ہیں. 3 سیکشن افسران اور بیرون ملک اور 1 سیکشن افسر ہیڈ کوارٹر سے چھٹیوں پر چلے گئے, جس کے بعد سیکشن افسر بجٹ ایولیوشن 8 کا اضافی چارج قادر خان بگیو اور سیکشن افسر بجٹ ایولیوشن 5 کا اضافی چارج محمد یامین عباسی کے سپرد کر دیا گیا. سیکشن افسر
SR1 का इजाफी चार्ज अली मोहम्मद मेमन और सेक्शन अफसर बजट एवोल्यूशन 7 का इजाफी चार्ज हिना हमीद सांगी को दे दिया गया। KMC स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में समर क्रिकेट कैंप, तलबा को बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की तरबियत फराम की गई। कोच शाहरुख अहमद का कहना है कि पाकिस्तान टीम में बड़े नाम साइम अयूब, सऊद शकील, इब्रार अहमद ने क्रिकेट एकेडमी से शुरू की थी। मोहम्मद हमा की रिपोर्ट देखें। मौसम गर्मा की तातीलात, क्रिकेट के शौकीन बच्चों ने KMC स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स एकेडमी का रुख कर लिया। एकेडमी में बच्चे नेट पर बॉलिंग और बैटिंग की भरपूर प्रैक्टिस करते दिखाई दिए। एकेडमी के कोच शाहरुख अहमद का कहना है, बॉलिंग का शौक रखने वाले बच्चों को खास बॉलिंग स्किल सिखाई जाती हैं। पाकिस्तान टीम में बड़े नाम साइम अयूब, सऊद शकील, इब्रार अहमद ने क्रिकेट एकेडमी से शुरू की थी। मतलब स्किलफुल कैंप लगते हैं हमारे, लाइक इसके जैसे अभी समर कैंप हो गया, इसके अलावा और भी सारे क्रिकेट से रिलेटेड मैचेस होते हैं हमारे यहाँ पे। प्रॉपर एक जो सिस्टम है वो पूरे साल से चलता है और ये काफी सालों से चलता आ रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह काफी यहाँ से बच्चे ऐसे हैं जो पाकिस्तान अंडर-19 या पाकिस्तान ए की तरफ से नुमाइंदगी की। खिलाड़ियों का कहना है कि एकेडमी ज्वाइन करने से स्कूल की छुट्टियां जाया होने से बच गई और बहुत कुछ सीखने को मिला। हमारी अभी स्कूल की छुट्टियां चल रही है, इस वजह से हमने यहाँ एडमिशन लिया है KMC क्रिकेट ग्राउंड में और सर शाहरुख के पास हम कोचिंग करते हैं और बहुत अच्छे कोच हैं वो। और मुझे बैटिंग का बहुत शौक है तो मैं बैटिंग पे फोकस कर रहा हूँ। मेरे को बिफोर 1 मंथ हो गया इस एकेडमी में एडमिशन लिए हुए और मैं राइट आर्म बैट्समैन हूँ और राइट आर्म फास्ट बॉलर हूँ, ठीक है। और क्या नाम है, सर शाहरुख के पास एकेडमी है तो वो कोचिंग करते हैं, बेस्ट कोच है, अच्छा गाइड करते हैं, वो बैट्समैन बॉलर को अच्छा गाइड करते हैं। KMC क्रिकेट एकेडमी न सिर्फ बच्चों की सलाहियतों को निखारने का जरिया बन रही है बल्कि कौमी सतह पर टैलेंट सामने लाने में भी अहम किरदार अदा कर रही है। कैमरामैन जाजिब अली के साथ मोहम्मद हम्माद, सिटी 21।